अस्सलामुअलैकुम जी, इट्स मी उस्मा ताहिर। कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक है, यकीनन ठीक ही होंगे। हफ्ते का दिन है और हफ्ते के दिन अक्सर लोगों को ये थोड़ा सा सुकून होता है, कल संडे है और फिर फंडे है। फंडे को उन्होंने बहुत सारे काम करने होते हैं। इस हवाले से शायद मर्द हजरात थोड़ा सा अपने आप को बेहतर समझते हैं, लेकिन अक्सर ये समझते हैं यार संडे वाले दिन भी कौन सी छुट्टी होती है। अक्सर घरों में दावतें होती हैं, काम होते हैं, शादी होती है। माशाल्लाह दोबारा से अल्हम्दुलिल्लाह कोरोना से थोड़ी सी बेहतरी, हम लोग वापस आए और दोबारा से जब से वैक्सीन लगी है तो हम इधर उधर घूम रहे हैं और शादी हॉल भी खुल गए हैं, खाना पीना भी खुल गया है। इस हवाले से बड़ी अच्छी हम लोगों के लिए है कि प्लस है कि हम लोग बाहर निकल पा रहे हैं। अभी हम आते हुए एक ही लिफ्ट में 5-6 लोग थे, तो मैंने कहा यार शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह, बड़े दिनों बाद ये मंजर हम लोग ने दोबारा से देखे कि पहले ही होता था सब खड़े होते थे और ना चाहते भी मास्क लगा के घूम रहे होते थे। लेकिन अभी भी आपको लगाना है क्योंकि जिंदगी है तो सब कुछ है, तो बाकी चीजें बात की बात है। पैसा तब अच्छा लगता है जब जिंदगी हो, सेहत हो। अगर पैसा और सेहत ना हो तो ऐसे पैसे कभी कुछ नहीं करना। खैर आज का प्रोग्राम बड़े मजे का प्रोग्राम है, इस हवाले से मजे का है। एक तो मेरा आप लोग सब अफसोस कर रहे हैं क्योंकि मैं आजकल बड़ी मुश्किल में शिफ्टिंग चल रही है, उसके बाद प्रोग्राम कर रहे हैं और प्रोग्राम में फिर हमने सोचा कि क्यों ना एक ऐसा प्रोग्राम करें क्योंकि ईद भी बहुत करीब करीब है। ईद के हवाले से भी, सियासत के हवाले से भी, तेल निकालने के हवाले से भी, खाने पीने के हवाले से भी, तो मैंने सोचा कि आज के प्रोग्राम में सबको एक साथ जमा कर लेते हैं। छोटा सा प्रोग्राम हो जाता है हमारा जब लोग अच्छे आ जाते हैं। तो आज का प्रोग्राम बड़े मजे का प्रोग्राम होने वाला है क्योंकि हमने सोचा कि सियासी प्रोग्राम तो रात को जब आप बैठते हो देखते हो आपके कानों से धुएं निकलते हैं और पता नहीं क्या क्या होता होगा, बाकी लफ्ज नहीं बोलूंगी लेकिन आप लोग एक ऐसा प्रोग्राम देखना चाहते हो जिसमें आप बैठो तो आपको लगे यार सियासत तो है लेकिन मजे की सियासत है, बात तो है पर मजे की बात है। और उसमें आपको ये ना लगे कि हम आपको दुखी करना चाहते हैं। देखिए ऑलरेडी हम दुखी हैं, हमें पता है घर पूरा खुद करना है, मेहनत करनी है, घर से निकलना है, कमाना है, कमा के अपने घर को चलाना है, लेकिन हम खुश हो जाते हैं गवर्नमेंट आई है, गवर्नमेंट हमारे लिए कुछ करेगी। तो ये भी तो अच्छी होप है ना, और ऐसी होप हम आपको आज के प्रोग्राम में जरूर दिलाएंगे, है ना। हमारे सर भी सामने बैठे हैं, वो हंसते हुए मुस्कुराते हुए कह रहे हैं जी जरूर। अब उनसे क्या हमें उम्मीद है इसमें हम उनसे बात करेंगे और वो किस सियासत में उनका क्या किरदार है, किस पार्टी के हैं। मैं थोड़ा सा उनका तारुफ यूँ कराऊंगी कि इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी मुस्लिम लीग नून से है, वो कराची डिस्ट्रिक्ट से है और हाँ कराची डिवीजन से है वो। और इसके अलावा इससे पहले कितनी सियासत उन्होंने चेंज की, कहाँ कहाँ उन्होंने पलटियाँ खाई। अक्सर होता है ना, हम अक्सर देखते हैं ऐसे लोग कभी पार्टी शिफ्ट भी कर लेते हैं, तो कितना उन्होंने शिफ्टिंग की और कितना वो अब तक पार्टी में कायम है। और बड़े खूबसूरत से इंसान है बक हसन। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? बहुत शुक्रिया उस्मा साहिबा, आपने मधु किया। मैं सबसे पहले तो ये बताता चलो कि आपने जैसे कहा कि मैं पहली बात के जवाब दे दूं। हाँ। क्या कि मुस्लिम लीग नून से है और पहले कहाँ से है, पलटिया का। तो सबसे पहले मैं बताता चलूं कि अल्हम्दुलिल्लाह कि मेरे वालिद मोहतरम अल्लाह जन्नत नसीब करे, वो तो दुनिया में भी नहीं है, लेकिन वो जब तक हयात थे तो मुस्लिम लीग में ही थे। मुस्लिम लीग नून तो बाद में बन गई है और मुस्लिम लीग वाहिद पार्टी है जिन्होंने, मुस्लिम लीग ने ही पाकिस्तान बनाया। मोहम्मद अली जिन्ना साहब जो थे उनके पार्टी की थी। और हम अगर इस मुल्क और कौम के मफाद के खातिर इस पार्टी में अभी तक है। हालांकि कराची के अंदर मुझे बहुत सारे दोस्त अक्सर मुझे कहते रहते थे कि आप कराची में रह रहे हैं, कराची में यहाँ पे मुस्लिम लीग नून में है, आप या तो MKM में हो जाते हैं या पीपल पार्टी में हो जाते हैं, लेकिन हम नजरियाती लोग हैं। और सबसे अहम बात यह है कि अभी हमारा जो रिप्रेजेंटेटिव है, जो हमारा कायद है, वो है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, और हम उस कायद के जाननिसार है कि जिन्होंने 28 मई 1998 को भारत का गुरूर चागी के पहाड़ों में दफन कर दिया था। तो आज भी अगर देख ले ओवरऑल, अगर आप देख ले पूरी 1947 से लेके और 2021 चल रहा है कि अगर इस मुल्क को, अगर इस कौम को अगर कुछ ना कुछ डिलीवर किए हैं तो कायद मोहतरम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ। अच्छा सर, मैं आपकी बात बात काटूंगी। मैं बिल्कुल नहीं कहूंगी गो नवाज गो, क्योंकि आज के प्रोग्राम में अगर हमने कहा तो हमें गो कर देंगे तो बहुत अच्छी बात होनी है, क्योंकि बहुत से लोग ऐसे जो अपने अपने लिहाज से बात करते हैं। लेकिन अगले हम मेहमान को मुतारिफ कराना चाहेंगे, बड़े अच्छे इंसान है, बड़े खूबसूरत इंसान है और वो अक्सर काम तो खैर उनके बहुत सारे फील्ड से व्यवस्था है, प्रिंसिपल भी हैं, मौसमियात के हवाले से भी हैं और साथ साथ जियोलॉजिस्ट भी हैं। वो मतलब तेल वेल निकालते हैं, कहाँ निकालते हैं, किस डिपार्टमेंट में हैं और इस वक्त किस जगह फ्राइज है उनके। तो हमारे साथ है इब्रार अहमद तनोली। अस्सलाम वालेकुम। कैसे तनोली सर?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। जी बहुत शुक्रिया उम्मा साहिबा आपका और मेट्रो वन न्यूज़ का जिन्होंने मुझे यहाँ पे मदऊ किया। मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, उम्मीद करता हूँ कि आप भी ठीक होंगी। पानी से चल मैं के ठीक आई हूँ, हैं, आपके लेकिन- साथ माशाल्लाह सियासत बैठी है, तो आप वैसे भी आपके काम बड़े अच्छे अच्छे हैं, तो आप बताएं अब इस वक्त इस हवाले से आप मतलब हमारे काम आएंगे, तेल निकालने के हवाले से, रूल्स प्रॉपर कराने के हवाले से, या कोई और मौसमियात के हवाले से? नहीं माशाल्लाह बख्त साहब तो बड़े आदमी हैं, बड़ा नाम है इनका। कि बड़ों का तेल नहीं निकलता? नहीं बिल्कुल निकलता है। बेसिकली मेरी फील्ड एजुकेशन है और मैं इस वक्त प्रिंसिपल के फ़राइज़ जो है वो अदना से सर अंजाम दे रहा हूँ। मेरी फील्ड बिल्कुल जियोलॉजी थी, लेकिन बहुत ज़ूलॉजी से अपनी से अब शिफ्ट जी हुए? बहुत टफ फील्ड थी। मैंने फील्ड में 2-4 दिन काम किया और फिर अल्लाह से तौबा मांग के मैं घर आ गया और फिर मैंने अपने आप को कंटिन्यू एजुकेशन में किया। देन आई हैव गॉन फॉर द एमफिल इन द एनवायरमेंटल साइंसेज। बेसिकली हमारा जो बेसिक काम मुझे ये है कि अल्लाह के हुक्म से हम जो ज़ेर ज़मीन जो पेट्रोल होता है उसको ऊपर तक ले आते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह, ये बहुत बड़ी बात है। जाहिर सी बात है, गाड़ी चलेगी, पहिया चलेगा तो रोलिंग चलेगी तो हम खुशहाली ला सकते हैं। साथ साथ एक बहुत ही खूबसूरत सी प्यारी सी बच्ची हमारे, मैं तो बच्ची कहूँगी, मेरी बहनों की तरह छोटी है, लेकिन छोटी सी एज में यंगेस्ट वो शेफ़ है और कौन कौन से खाने बना लेती है वो तो उनसे हम लाइव बात करेंगे। बहुत ही खूबसूरत, और सबसे बड़ी बात ये है कि वो फैसल रहमानी की साहबजादी है, स्टूडियो 19 की। जी हाँ, और इसके अलावा जो काफ़ी सारे मैं शोज़ भी करती हूँ, तो वहाँ के प्राइज़ भी अक्सर जब कभी कोई ना कोई इधर उधर हो जाए तो होस्टिंग भी मैंने उनको करते हुए देखा है। तो अनंता फैसल हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम कैसी है अस्सलाम। शहजादी? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसी हैं? मैं ठीक हूँ माशाल्लाह। क्या क्या बनाना आ गया, क्या क्या मतलब इतनी छोटी सी एज में आपने माशाल्लाह। बिल्कुल, मैं ये बताना चाहूँगी कि मैंने 1 ईयर डिप्लोमा किया पिथम से, और उसमें मुझे उन्होंने सिर्फ एक चीज़ सिखाई नहीं, उन्होंने मुझे हर तरह कॉन्टिनेंटल, चाइनीज, कॉन्टिनेंटल, चाइनीज़, थाई फूड, बारबेक्यू, बेकिंग, डेजर्ट्स, स्नैक्स, इवनिंग स्नैक्स जो हम खाते हैं, ईच एंड एवरीथिंग उसमें मुझे इन डिटेल बहुत पढ़ाया ज़्यादा गया। पानी मत मुंह में लाओ, बहुत सारे प्रोग्राम में भी बातें करनी है। सबसे अहम जो हमारे साथी हैं, मैं उनको बिल्कुल भी इग्नोर नहीं कर सकती, क्योंकि वो नहीं होंगे तो अक्सर मैं कहती हूँ भाई प्रोग्राम आप करेंगे, आज क्या तो तुम करोगे, बनेगा नहीं आज क्या तो आप करेंगे, ऐसा नहीं हो सकता। तो हमारे साथ अल्लाह बचाओ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी है? खैरियत से क्या है? हुआ तबीयत आप को? लोग कैसे? मेरी तबीयत बहुत ख़राब है, इन्फेक्शन हुआ हुआ थोड़ा सा गले में, और मेरी आवाज़ जो आपको पता चली होगी कि तबीयत मेरी ख़राब है बहुत ज़्यादा। आप लोग भी केयर करें क्योंकि मौसम की तब्दीली हो रही है, कहीं भी जाए मास्क लगा के जाए। ये मुझे डस्टिंग की वजह से मंडी गया था, मैं मंडी गया था गाय लेने, खुद गधा बन के आ गया। हराम मुझे, मेरे को किसी ने सही दिया 80,000 का जानवर बोले 1.5 लाख का। रेट से मिल रही है इस दफा? अल्लाह को मानो, खुदा की कसम। मैंने जाना है मंडी, पता है? मेरे को कर दो कुर्बान, दफा करो, मंडी जाना है, कुछ भी नहीं एक मिलेगा। दफा कुर्बान कर दूंगी तो मुझे तो जिंदगी भर चलाना है आपको। अच्छा फिर सही है, मंडी जाओ, पता चलेगा। तुम्हारे को देख के हो सकता है कोई लश्कार देख के कोई कम कर दे पैसे, हमारे को तो कोई नहीं हमें करता। देख के कोई कम नहीं करेगा, बढ़ा देगा। खैर मंडी के हवाले से बात होगी, बहुत खूबसूरत से लोग हमारे साथ मौजूद हैं और पहला ब्रेक आ चुका है। ब्रेक के बाद तफसील से बात करेंगे सर से भी, आपसे भी, और हम प्रोग्राम को कोशिश करेंगे कि थोड़ा सा जो टाइम है आपका अच्छा हो जाए। तो मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक जी, दोबारा से हाजिर हूँ रोशन पाकिस्तान के साथ। और ब्रेक पे जाते जाते मैं तो कह रही हूँ तारुफ कराने में एक ब्रेक निकल गया, तो बातें कब होंगी, इससे पहले कि प्रोग्राम निकल जाए। है अल्लाह बचाओ। नहीं पता नहीं, भाभी का फोन आया, उसमें लगे पड़े हैं कि खैरियत तो है। मेरी भाभी गली आता। अच्छा फिर क्यों तुम वर्करों का आया होगा, हो? कारकुनों का आया होगा। कारकुनों का यस आया होगा सर। आप कहाँ से खड़े हुए सही? पहले मेरे को तो लोग दरवाजे पे नहीं खड़े होने देते, बोले बैठ जा थक जाएगा। हाँ सही, हम तो हर जगह खड़े ही रहते हैं। कोई इलेक्शन लड़ा सही आपने? हाँ इलेक्शन मैंने मस्जिद से भी लड़ा है। अच्छा, ये मेरा सुबह आता नहीं पड़ता है जिसमें हम बैठे हुए, और इसमें हमारा सीट एडजस्टमेंट हो गया था। अल्लाह जन्नत नसीब करे मरूम नसरुल्लाह शेजी जमात इस्लामी के, तो फिर उनके लिए फिर मुझे विड्रा करना पड़ा। इस मरतबा इंशाअल्लाह ताला 1 या 2 जगह से लाजमी इलेक्शन कंटेस्ट सर करेंगे। आपसे एक मासूमाना सवाल है। जी जी जी। हमारे पाकिस्तान का कुछ होगा, सबने मिल के इतना खा लिया इसको, तो कुछ लगता है कि हमने आखिरी वोट बनने को दिया पर उसने भी हमारे साथ कुछ ना किया। सबसे पहले तो मुझे ये बताइए कि क्या तब्दीली का कुछ मजाक? नो, मैं आपसे वही तो कह रही हूँ, देखिए मजाक अपनी जगह। हम वो तब्दीली जो 2013 से पहले और 2013 के बाद वो तो नजर आ गई थी ना वाज़ेह तौर पे।
2013 سے پہلے اس شہر کراچی میں یہاں پہ لاشیں پڑی ہوتی تھی, صحیح, بم دھماکے, ٹارگٹ کلنگ, لینڈ گریبنگ, بھتہ مافیا. 2000 اب یہ اکثر دوست کہتے ہیں کہ بھئی اگر ہم یہ بات کہیں کسی کو کہ بھئی اس شہر میں امن لایا نواز شریف لایا, کہتے نہیں یہ تو رینجر ارے بھئی رینجر 2013 میں تو بھرتی نہیں ہوئی. دیکھیں جو آپ کی باتیں کرنی چاہیے, اچھے کام بھی اگلے کے ہیں وہ بھی بتایا. سر میں تو ایک بات جانتی ہوں, برا مت مانے گا, کھایا انہوں نے بھی ہے لیکن انہوں نے کھایا کس طرح نہیں. دیکھیں ہم یہ نہیں کہہ سکتے آنکھیں بند بھی کریں گے. نواز شریف کو یہ راستے چلتے آتے نہیں تھے. جب پاکستان بے نہیں بنا تھا اس سے پہلے بھی وہ انڈسٹری کے مالک تھے, صحیح, ٹھیک ہے. اور ان کی جب بھی گورنمنٹ آئی ہے پہلے بھی اگر اس شہر میں اگر ٹارگٹ کلنگ, اگر بھتہ مافیا, لینڈ گریبرز, ڈاکو راج اگر ختم کیا تو آپریشن شروع کروایا تھا نواز شریف نے. لیکن آگے جب مشرف پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ آئی تو انہوں نے کنٹینیو رکھا, صحیح, ٹھیک ہے. لیکن اس مرتبہ ابھی بھی یہاں پہ مائیں دعائیں دے رہی ہے, کس کو دے رہی ہے؟ نواز شریف کو. لیکن سائیں ایک ٹرینڈ چل گیا تھا کہ نواز شریف کھاتا ہے لیکن لگاتا ہے. یہ بات سچ ہے, یہ جو کیا بات تھا؟ سچ ہے. یہ تو وہ لوگ ہیں کہ جن کو معلوم ہی نہیں ہے, جو کچھ نہیں جانتے نواز شریف کے بارے میں, تو ان کو یہ دیکھتے ہیں کہ نواز شریف نے اس ملک پہ, اس شہر پہ, اس قوم پہ لگایا, لیکن سنتے ہیں مخالفین سے کہ وہ کہتے ہیں تو یہ دونوں بات ٹھپ کرتے ہیں. لیکن اگر حقیقت میں ریئلٹی گراؤنڈ پہ اگر آ جائے, حقیقت میں اگر آ جائے, نواز شریف کو پہلے سزا ملی تھی جب انہوں نے 28 مئی 1998 کو دھماکے کیے تھے. دوبارہ اگر ان کو سزا ملی ہے تو سی پیک, جو اس ملک میں بم دھماکے بند کیے, جو اس ملک کی بجلی بحال کر دی, 18 گھنٹے لوڈ شیڈنگ آپ لوگ بھول گئے کیا؟ اس شہر کراچی کے رہنے والے ہیں نا آپ بھی, ہم بھی کراچی کے ہیں, ٹھیک ہے. میں کالے پہاڑوں سے میرا تعلق ہے, سوات شانگلہ, لیکن میں اس شہر میں رہ رہا ہوں. جی اچھا سر, میں آپ کی بات اس لیے کاٹوں گی کہ ہم بالکل نہیں چاہتے کہ ہم اس پروگرام کو ٹوٹل سیاسی کر دیں, کیونکہ ہم چاہتے ہیں ہم ہنستے مسکراتے جائیں. اور جب میں بھی نہیں چاہوں گی کہ کوئی میں ایسے سوال بہت ہمارے بھائی ماشاءاللہ. اور یہ تو اگر دنیا میں اگر کسی کی ہر جگہ پہ اگر عزت ہے تو وہ ہے ٹیچر کا. یس, ٹیچر کا. اگر پاکستان کے جیلوں میں اگر جائے سارے جرائم پیشہ پڑے ہوئے, لیکن وہاں پہ بھی لوگ اگر بڑے سے بڑا مجرم بھی جاتے تو وہ بھی جا کے وہاں پہ جھوٹ بولتے ہیں کہ بھئی میں ٹیچر ہوں, لیکن وہاں پہ بھی ٹیچر کی عزت ہے, ریسپیکٹ بہت ہے. اور ہم اس بات پہ خوش ہیں, اور ہم اس بات پہ بھی خوش ہیں کہ آج ہمارے ساتھ ایک بچوں کو پڑھانے والے بیٹھے ہوئے. ابراہیم, بچوں کو تو پڑھاتے رہے, بڑوں کو بھی پڑھاتے رہے, اب سیاستدانوں کو بھی تھوڑا سا پڑھا دیجئے. ویل میرا سیاست سے تو کوئی تعلق نہیں ہے, لیکن میں چونکہ بخت صاحب ہمارے بڑے ہیں تو میں ان کی بات کو کنٹینیو کروں. دیکھیں صرف پولیٹیشین کا کام نہیں ہے ملک کو فائدہ پہنچانا, ٹھیک ہے. ہمیں انڈیویجول کو سوچنا ہوگا کہ ہاؤ آئی ایم ڈیلنگ ود مائی کنٹری, ٹھیک ہے. مجھے یہاں پہ اقبال کے شعر یاد آ رہے ہیں, اگر آپ ضرور. اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے لکھنا کہ لکھنا نہیں آتا تو میری جان پڑھا کر, ہو جائے گی تیری مشکل آسان پڑھا کر. واہ, میں اقبال کو اس لیے سنتا ہوں کیونکہ اقبال کا جتنا بھی کلام ہے وہ اللہ کے کلام کی عکاسی ہے. بے شک, تصوف ہے. بالکل ایسا ہی ہے, بالکل ٹھیک فرما رہے ہیں آپ. پھر کیا لکھتے ہیں, کہتے ہیں اگر آپ کی تمام ضروریات پوری ہو گئی ہیں, اللہ نے آپ کو لگژریس لائف بھی دے دی, اللہ نے آپ کو ایک سٹیبل بھی کر دیا, ایک مقام بھی دے دیا, اب کہتے ہیں جو کچھ نہ ملے تجھے کو, جو کچھ نہ ملے لکھنے کو تجھے, تو چہروں پہ لکھے درد کے عنوان پڑا کر. اب حقوق العباد کو دیکھیں, اب اپنے پڑوس میں دیکھیں, کوئی بھوکا تو نہیں ہے. پھر کیا لکھتے ہیں, لاریب تیری روح کو تسکین ملے گی, تو قرب کے لمحات میں قرآن پڑھا کر. کیا بات ہے. پھر کیا لکھتے ہیں, آ جائے گا, اچھا پھر خود کو مخاطب کر کے کہہ رہے ہیں, آ جائے گا اقبال تجھے جینے کا کرینہ, تو سرور کونین کے فرمان پڑھا کر. کیا بات ہے بھائی, مزہ آ گیا. ساتھ ساتھ میں انمتا سے پوچھ رہا ہوں کہ انمتا تھوڑی سی اپنے بارے میں بتاؤ, کیا بننا چاہتی ہو؟ انمتا کے بارے میں میرے کو پتہ ہے, انمتا اتنی چھوٹی سی عمر میں ماشاءاللہ ملیشیا میں جا کے گئی ہے, ادھر جا کے کھانے کھلائے پاکستانی. ابھی تو شکر کرو کووڈ آ گیا ہے, ورنہ یہ امریکہ جانے والی تھی. پوچھ لو اگر میں جھوٹ بولوں. جائے گی, اسے کیا ہے آگے فیوچر میں کیا کرنا ہے؟ میرا پلان ہے کہ میں پہلے تو میرا یہ پلان ہے
ہے کہ میں اپنا ایک انسٹیٹیوٹ بناؤں جس میں میں فری کلاسز دوں، کیونکہ جہاں میں نے پڑھا میں نے وہاں پے کیا تھا، اور بہت سارے لوگوں نے جو سیکھنا چاہتے ہیں پر وہ افورڈ نہیں کر سکتے، تو میں ان لوگوں کے لیے ایک ایسا بنانا چاہوں گی جہاں میں خود کلاسز دوں اور ان لوگوں کو فری آف کاسٹ میں ان کو وہ چیزیں سکھاؤں جو میں نے پیسے دے کے سیکھی ہیں۔ کیا بات ہے، زبردست۔ اس کے علاوہ ہوسٹنگ بھی میں نے دیکھا کہیں نہ کہیں آپ شوز میں کر رہے ہوتے ہو، فیوچر میں ہوسٹنگ بھی کرنی ہے؟ ابھی ایسا کوئی پلان تو نہیں ہے، بٹ یہ ہوتا ہے کہ جب بھی آپ کو جیسے پتا ہے کہ بابا کے ایونٹس ہوتے ہیں تو وہاں پہ ایسا کوئی کام آ گیا تو میں آ جاتی ہوں، ہوسٹنگ کرنے بھی آ جاتی ہوں، کیونکہ سب سے اچھا کھانا کون سا بناتی ہو، کانٹیننٹل یا پاکستانی؟ میں چائنیز بہت اچھا بناتی ہوں۔ چائنیز میں کیا کیا بنا لیتی ہو؟ چائنیز میں چپکے میں منچورین کھانا، بناتی ہوں۔ معاف کر، چپکے میں نہیں کھانا؟ میں پاکستانی ڈفرینٹ ہے، پاکستانی چائنیز میں مسالے زیادہ ہوتے ہیں، اس میں ڈفرینٹ ہم اسپائسز زیادہ کر دیتے ہیں کیونکہ پاکستانی اسپائسز کے بغیر رہ نہیں سکتے نا۔ اچھا، میں سب سے چپٹے کھانے بناتی ہوں۔ نہیں میں منچورین بناتی ہوں، میں سنگاپورین رائس بناتی ہوں، اور اس کا نام ہی اتنا ٹپیکل ہے، ہم کھائے گا کیسے یہ بتاؤ نام لے۔ ایک دفعہ ہم نے جا کے بولا بنانا شیک دینا، میرے کو وہ شیک والا کہہ رہا ہے تیرے کو یہ سکھایا کس نے؟ ہاں ویسے آپ کے لیے تو مشکل ہے نا۔ ہاں سیدھا بولو کیلے کا جوس، ٹھیک ہے، بنانا شیک۔ اچھا میں تھوڑی سی بات سر سے بھی کر لوں، کرے سر تو سر سب سے پہلے تو یہ ہے کہ شیک اپنا کیلے کا جوس ہوتا ہی نہیں ہے، کیلے کا شیک ہوتا ہے۔ ہم لوگ تو گوٹ کے، ہم لوگ گوٹ کے ایسا ہی ہم لوگ کیلے کا جوس۔ یہ بہت معصوم لوگ ہیں، معصوم لوگ اس کے بھی سیاست سے کیلے تعلق کا رکھتا ہے جوس ہوتا نہیں ہے، اور اپنا کیا کہتے ہیں شیک ہوتا ہے، اس کا اپنا کیا شیک تو سعودی انار کا شیک ہوتا شیک نہیں ٹھیک ہے؟ ہوتا۔ تو یہ تو ویسے مجھے یہ بات نہیں کرنی چاہیے، اچھا ہمیں بس تو آپ آپ کو کو مجھے کھانے سیکھنا ہے۔ کون سے ہم لوگ پسند سیدھا لوگ ہیں؟ ہیں آپ کو نا، کھانے کون سے پسند ہے؟ بھابھی کون سے کھانے زیادہ اچھے بناتی ہیں یا لوگ؟ مفت کے کھانے پسند ہے، صحیح سبھی بناتی ہے، صحیح کو مفت کے کھانے پسند ہے، جہاں دعوت مل جائے۔ اچھا بہترین لوگ ہیں۔ میں بھابھی کیا اچھا بنا لیتی ہے؟ بھابھی کیا سب بہت کچھ بنا لیتی ہے اور سب اچھا بناتی ہے۔ اچھا ایک سوال، ماشاءاللہ۔ کبھی آپ نے کوکنگ کی ہے؟ ہاں کبھی عید پہ کسی ایسے موقع پہ کئی بار کی ہے۔ کیا ابھی بنا جیسے لیتے بقرعید آ رہی ہے، میں ویسے جو ہے یہ اپنا نمکین بڑا اچھا بنا لیتا ہوں۔ اچھا واو، اور سیاستدان ہے تو بے وقوف بھی اچھا بنا لیتے ہوں۔ یہ میں نہیں کہہ رہی قسم سے۔ لیکن ویسے ہم سیاست عبادت سمجھ کے کرتے ہیں، یہ تو بہت اچھی بات میرے ہے۔ خیال میں کہ بھئی یہ تو سب کو پتا ہے کہ اگر ہم بیوقوف بنانے والے فارمولے پہ آتے ہیں، اچھا کھانے کی طرف سے نون لینا ہوتا ہے، کھانے کی طرف آئے، نمکین روسٹ جس کو کہتے ہیں شوربے کے اندر ہوتا ہے، وہ بہت زبردست۔ جس کے اندر روٹی چور کے کھاتے نہیں ہیں۔ روٹی چور کی کھانا ایک الگ۔ اچھا نمکین الگ ہے۔ یہ جو ہوتا ہے یہ بیسک جو محسود برادری ہمارے زیادہ گیدرنگ میرے بڑے اچھے دوست ہیں اور مجھے سکھایا میرے استاد جو ہے، میں نے جس سے سیکھا ہے عصمت اور محسود ہمارے سینئر نیب صدر بھی ہے مسلم لیگ نون کراچی ڈویژن کے، اور وہ ان کے زیادہ تر ان کے جو محسود برادری ہے تو وہ اس کو کہتے ہیں خڑا گوشہ، خڑا گوشہ بڑا زبردست۔ یا اس سے آپ بھی کچھ، آپ کو میرے خیال سے آتی بولا میں ہے، سمجھے گالی دے رہے کیونکہ مجھے بھی انہوں نے بتایا تھا بریک میں، تو آپ کوئی بات تھی جس کے بارے میں آپ بتا رہے تھے تو میں نے کہا تھا مطلب بتائیں ذرا، وہ مجھے کنٹینیو کریں۔ جی وہ میں نے آپ کو ایک محاورہ ہے پشتو میں، بیسیکلی آئی لرن پشتو فرام دا بکس۔ اس میں میرے انکل نذیر ہیں پشاور میں، میں نے ایم فل کے لیے وہاں اپلائی کیا تو انہوں نے مجھے بکش پٹھان بنایا، کتابی پٹھان بنایا مجھے، میں 2 مہینے میں سیکھا۔ وہ محاورہ یہ ہے وہ مکہ وچا سرا ابشیتا سرا، جیسے ہماری بہن نے بتایا کہ ان کی جو سوچ ہے بیسیکلی میں اسی چیز پہ کام کرتا ہوں کہ ہم پازیٹیوٹی کو انیشیٹ کریں۔ جیسے بتاتا ہوں مطلب کی طرف ہی آ رہا ہوں، جیسے انہوں نے کہا کہ یہ اچھا اقدام کرنا چاہ رہی ہیں معاشرے کے لیے تو کل ان کے بھی یہی ہوگا، وہی مکہ وچا سرا نہ کرو دوسروں کے ساتھ، ہو جائے گا تمہارے ساتھ۔ ہائے ہائے نہ کرو دوسروں کے ساتھ، ہو جائے گا اپنے ساتھ۔ بڑی اچھی بات، بہت مزے کی باتیں ہو رہی جس ہے۔ کی اردو میں کہتے ہیں کہ جس کے لیے کھڈا ویسا بھرو گے۔ اچھا نہ کڑا بھاگ بڑا گاگڑا سمجھ آ رہے ہیں۔ اللہ بچاؤ کی باتیں یہی ہیں جو چلتی رہیں گی، لیکن اس وقت ہمارے کان میں شدت سے کہا جا رہا ہے کہ بریک لے لیا جائے، کیونکہ بریک سے ہمارا پروگرام چلتا ہے اور ساتھ ساتھ بہت ساری چیزیں اس سے ہمیں مل رہی ہوتی ہے۔ تو ہم بریک کی طرف جا رہے ہیں، روشن پاکستان کا حصہ بنے رہیں کیونکہ بہت سارے لوگ اس وقت موجود ہیں، اور بات کریں گے چٹپٹی بریک کے بعد۔ ویلکم بیک جی، دوبارہ سے حاضر ہوں۔ جلدی سے میں نے ایکچولی بہت سردی ہے نا آج کل، تو تھوڑا سا ٹائم لگ جاتا ہے جب واپس آتے ہیں اپنے آپ کو صحیح کرنے میں، لیکن کوئی بات نہیں، یہی زندگی ہے اور مشکل میں جینا ہی اصل جینا ہوتا ہے۔ آسانیوں میں تو ہر بندہ جی لیتا ہے، مزہ تب آتا ہے آپ کو مشکل پڑ رہی ہو
اور آپ پھر بھی کہیں شکر الحمدللہ. یہ ہمارے گھر والوں نے بڑوں نے سب نے سکھایا اور اسپیشلی اس پاکستان نے بھی سکھایا ہے جس وقت سے ہم لوگ گزر رہے ہیں. اور بہت مشکل ہم نے دیکھی. میں یہ نہیں کہوں گی ہم نے مشکل نہیں دیکھی اور ابھی بھی دیکھ رہے ہیں کیونکہ جس طرح سے کام کی تنگی ہو گئی تھی, لوگ پریشان ہو گئے تھے, چیزیں خراب ہو گئی تھی. اور وہی بات ہے جب کھانے کو نہیں ہوگا تو اس طرح کرپشن بھی بڑھے گی, لوٹ مار بھی بڑھے گی, چیزیں بھی خراب ہوں گی. لیکن پھر بھی خدا سے یہ دعا کرتے ہیں اللہ ہماری ہی غلطیاں کوتاہیاں ہیں جس کی سزا ہم پوری دنیا پا رہے ہیں نا. اللہ بچائیو. بالکل صحیح بات ہے. بات دراصل یہ ہے انسان کو یہ سوچنا چاہیے کچھ بھی کرے, سیاست میں ہو, اداکاری میں ہو, اسپورٹس میں ہو, کہیں بھی ہو, یہ جو ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچتے ہیں نا اس کو ختم کرے. صرف ایک چیز ذہن میں لے آئے نا کہ ایک دن مرنا ہے تو انشاءاللہ سب کچھ ختم ہو دیکھیں جائے گا. سب اپنے نصیب کا کھاتے ہیں. اکثر آپ بھی دیکھیں وہ والی بات ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ چھوٹی سوچ اور پاؤں میں موچ یہ انسان کو آگے بڑھنے سے روکتی ہے. اور یہی وجہ ہے آج ہم جہاں کھڑے ہیں. بالکل. آج اگر اس ملک کو, اگر اس قوم کو اگر سزا مل رہی ہے, ٹھیک ہے جی سر, تبدیلی سرکار نے سے پہلے جو سلسلہ تھا, پہلے میں نے بات شروع کی تھی کہ 2013 سے لے کے اور 2018 تک جو ٹائم گزرا ہے, حالانکہ بیچ میں بڑے وہی ٹھانگ کھینچنے والی بات پھرا گئی بیچ میں کہ نہیں کرنے دے رہے تھے نواز شریف کو کام. اور نواز شریف کو سیاست سے الگ کرنا یا نواز شریف کو یا مسلم لیگ نون کو. سر آپ کی بات کر دوں معذرت کے ساتھ. جی خان جی ہوں, نواز شریف ہوں, پیپل پارٹی کے حوالے سے جو بھی لوگ ہوں, دیکھیں ان لوگوں نے سیاست زندگی بھر کرتے رہنا ہے. ان لوگوں کے خاندان کا, آپ کا بھی ماشاءاللہ فیملی بیک گراؤنڈ نہیں چل رہا ہے, پر میں آپ جیسے لوگوں سے چاہوں گی, آپ آج ینگسٹر ہو نا, ہمیں یوتھ ہو. تکلیف ہو رہی ہے. ابھی جس طریقے سے میں آیا اور یہاں پہ جب میں نیچے گاڑی پار کر رہا میں تھا, یہی بتا رہی ہوں, ابھی جب میں آیا اور گاڑی میں پار کر رہا تھا تو یہاں پہ وہ آپ والی بات آئی کہ بھئی یہاں پہ کشتی صاف کشتی چاہیے. میں پریشان ہو گئی. یہ تو اس شہر کراچی میں ابھی بارش ہوئی نہیں. ہمارے گاؤں میں جاؤ, خدا معلوم کی ہے, قسم پانی نہیں ہے. کہ آپ دیکھیں نا کہ وہاں پہ آپ کے جزیرے سارے گئے, آپ کے پولیس ٹارگٹ ہو رہی ہے, آپ کے ڈاکو راج چل رہا ہے, ٹھیک ہے. اور انشاءاللہ ابھی تو میں سندھ حکومت میں بھی یہ کلیئرلی یہ بات کہوں گا کہ دیکھیں یہاں پہ یہ بٹھوں کا سندھ تھا اور یہ بٹھوں کا پاکستان تھا, اور یہ سب کا پاکستان کہاں بن گیا, کیا سے کیا بن گیا. سر ایک بات میں آپ کو بتاؤں, یہ وفاق اور سندھ کے لڑائی میں نا عوام پس رہی ہے اور عوام پس رہی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ ابھی جس طرح پی ڈی ایم دوبارہ منظم طریقے سے, ابھی پہلے تو 29 جولائی کو تھا پروگرام, لیکن انشاءاللہ تعالیٰ ابھی جو ہے وہ تازہ خبر یہ ہے کہ وہ 13 اگست کو ہے. اور یہ کٹ پتلی حکومت اور یہ جو یہاں کی نکمے اور ناکام ایڈمنسٹریشن جو ہے, اس کے خلاف ہم انشاءاللہ بھرپور آواز ہم اٹھائیں گے. پی ڈی ایم بھئی آپ جو بھی آواز اٹھائیں, جہاں بھی اٹھائیں, میں یہ چاہتی ہوں ہمارے ملک میں بہتری آئے, ٹھیک ہے. میں آپ کی طرف بات میں آؤں گی کیونکہ پروگرام کا وقت کم ہے تو میں آپ لوگوں پہ ہی وائنڈ اپ کرنا چاہوں گی, لیکن انمتا سے پوچھنا چاہوں گی, انمتا کچھ اپنے بارے میں بتائیں اور مزید, جو ویسے تو ہمیں بہت کچھ پتا ہے لیکن ہمارے لوگ آپ کو دیکھنا چاہتے ہیں کہ انشاءاللہ کچھ عرصے بعد یہاں کے فرائض بھی انجام دیتے ہوئے نظر آئیں گے, اکثر شو میں کمپیئرنگ کرتے ہوئے نظر آئیں گے, ہوسٹنگ کرتے ہوئے نظر آئیں گے, اچھے اچھے کھانے بناتے ہوئے نظر آئیں گے. لیکن فائنلی آپ کیا چاہتے ہو, مین فوکس کیا ہے, آپ نے کیا کرنا ہے؟ پہلے تو میں نے جیسے بتایا کہ جو میرا مین فوکس ہے وہ یہی ہے کہ میں ایک فری آف کاسٹ اپنا وہ بناؤں, انسٹیٹیوٹ بناؤں کے. باقی میرا یہ پلان ہے کہ میں چینل پہ بھی کام کروں, کیونکہ چینل سے میں نے اکثر دیکھا ہے ٹی وی سے ہم لوگ بہت کچھ سیکھ رہے ہوتے ہیں. کوکنگ شوز بھی آ رہے ہوتے ہیں, فار ایگزامپل ہم بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں, ہم فری بیٹھے, ہم نے کوکنگ شو لگایا, چاہے ہم بنائیں نہیں پر ہم دیکھتے ہیں. میری ماں دیکھتی ہے بالکل. گھر میں ہماری بہت ساری لیڈیز ہوتی ہیں جو وہ دیکھتی ہیں, وہ باہر نہیں نکلنا چاہتی, وہ کچھ نہیں چاہتی, وہ چاہتی ہیں ہم گھر میں بیٹھے سیکھ لیں. وہ دیکھتی ہیں پھر بجٹ بناتی, پھر کہ دفعہ کرو. میری ماں تو بناتی ہے, میری ماں دیکھتی ہے. کچھ لوگ ایسے ہیں جو اس میں اپنی مرضی چیزیں ایڈ کر کے اور ڈسٹریکٹ کر کے اپنی بنا لیتے ہیں. کم خرچ میں اچھا کھانا. ایسے میں بھی کوک ہوں, آپ کو آپس کی آپ کیا بنانا ہے؟ انڈا ابال لیتا ہوں, انڈا ابال لیتے ہیں. یہ کام تھا بڑا اچھا کہ مجھے تو نہیں آتا. ہم آپ ذرا عید پہ کچھ بنوانے کی کوشش کریں گے اگر ہم عید تک. میں عید پہ کچھ کیا کہتے ہیں ٹکا بوٹی ہے, سب بہاری بوٹی بناتا ہوں, باربیکیو. پرویز بھائی سے معلوم کیجئے جی بولیں. ابالتے کہاں ہیں آپ؟ گھر پہ
ठीक है देखिए वो चला के कह सकते हैं पास आके देखा तो हमने लेकिन ये मैं वो बात घर कहूंगी पे नहीं। उबालता हूँ भाई। ये बहरहाल ये है हमारे रोशन पाकिस्तान रोशन पाकिस्तान रोशन पाकिस्तान। और ये हमारे कौम के बच्चियां हैं और यहाँ पे मैं अप्रिशिएट यहाँ पे ये करता हूँ इनकी जज्बात को कि माशाल्लाह अगर हमारे कौम अभी इन्होंने ये बात नहीं की कि मैं भी एक एकेडमी बनाऊंगी हाँ, और और वहाँ पे पैसे कमाऊंगी हाँ, सही। लेकिन इन्होंने कहा कि मैं फ्री ऑफ कॉस्ट कि मैं अपने बहनों को अच्छे खाना सिखाऊं जो मैं बनाती हूँ वो मैं सिखाऊं और वो अगर किसी के और के घर में जाएगी तो उनको मार नहीं पड़ेगी, उनको ताने नहीं क्या मिलेंगे। बात है सही जी। बात। चले जी, ठीक है। यहाँ थोड़ी सी ये- बात मैं करना चाहूंगी। हमारे साथ जो गिफ्ट्स हैं वो गोबिस के ताउन से जो हमारे गेस्ट के साथ जाएंगे, बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये भी एक तरह का हमारा साथ है जो इस साथ के थ्रू आगे तक पहुंचता है। लेकिन मैं आप तनूरी सर आपसे पूछना चाहूँगी यूथ के हवाले से कोई मैसेज, क्योंकि एजुकेशन बड़ी इंपॉर्टेंट है बच्चे के लिए, लेकिन अक्सर तरबियत माँ बाप भी कर रहे होते हैं। देखिए उस्ताद पढ़ा के भेज देता है, घर की तरबियत अलग होती है, उस्तादों की अलग होती है, लेकिन आप क्या कहना चाहेंगे जिसकी यहाँ पे बच्चे आगे माँ बाप अपने बच्चों को बेहतर बना सके? देखें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, फर्स्ट मेंटोर जो है वो माँ है। बेशक जो पहली जो टीचर है, पहली जो इंस्ट्रक्टर है वो माँ है। मैं सबकी बात को समअप करूँ, मेरी बहन ने बात की, आज साहब ने बात की, इन्होंने बात की। देखें, इन तमाम का उजाला तभी होगा जब हमारा गरीब तबका ऊपर आएगा। मैं ये चाहता हूँ, मेरा जो मोटिव है, जैसे मेरी बहन ने बात की थी, मैं ये चाहता हूँ हमारे CSP PSP ऑफिसर ना हमारे गरीब हों, आए जिनको दर्द का एहसास हो। हमारे कमीशन होल्डर जो हों, हमारे IAS भी क्वालिफाइड हों, हमारे ब्यूरोक्रेट्स जो हों, वो गरीब हों। वो सब होते हैं पर ठीक है। उनको जॉब नहीं मिलती। आपको पता है ये देखें- सारे बच्चे वो हैं जो देखें- लाइट एंड में देखें- पढ़ते हैं पर जॉब नहीं देखें- पाते। देखें, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं। हमें कंपटीशन को चेज करना है, हमें कंपटीशन से पीछे नहीं होना। इकबाल लिखते हैं, पेवस्तर शजर से उम्मीदें बाहर रख। सही। ठीक है। मैं चूँकि एक बड़े गरीब ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता हूँ और मैं अपनी सोसाइटी के लिए, अपने इलाके के लिए, मैं रेलवे कॉलोनी से बिलोंग करता हूँ और वहाँ से मैं उठा जहाँ पे मेट्रिकुलेशन भी मुश्किल थी और वहीं से सही। होते हुए मेरे साथ सोसाइटी ने बड़ी हेल्प की, मुझे इनकरेज किया। आज मैं चाहता हूँ मैं उसका दोबारा रिप्लाई दूं। मैं चाहता हूँ कि हम अपनी यूथ को ऊपर लेके आएँ, उनको मोटिवेट करें, उनको अच्छा देखें, मैं एक बात यहाँ एडिशन करूँ, ज़रूरी नहीं है बच्चा किताबों से ही एजुकेट हो, यस बच्चा स्किल्ड भी हो सकता है। ठीक है, हमें उसको इन्वायरमेंट ऐसा देना है, हमें घर में ऐसा इन्वायरमेंट क्रिएट करना है कि वो आगे जाए। मेरा गाँव है ठोला खुद, मैं चाहता हूँ कि वहाँ के लोग आगे जाएं, फिर मैं चाहता हूँ मेरे इलाके के लोग आगे जाएं, फिर मैं चाहता हूँ पूरे पाकिस्तान के लोग आगे जाएं और गरीब का बच्चा आगे जाए। मैं आपको बताऊँ, एक CSP ऑफिसर को इतनी खुशी अपने बच्चे की नहीं होती जितने गरीब को होती है। गरीब को होती है। सर मैं आपसे भी कोई मैसेज देना चाहूंगी क्योंकि टाइम बहुत हमारे पास कम रह गया है। मैं सबसे पहले तो ये कहना चाहूँगा मैं हमारे वतनों को, हमारे जो यूथ है, ये कल के मैं हमारे इस वतन के, इस मुल्क के कि देखिए कॉपी करना छोड़ दें, शॉर्टकट छोड़ दें और जहाँ पे आप समझते हैं कि भाई इस माशरे में हर किस्म के लोग हैं, कुछ आपके आइडियल है, आप उसको फॉलो करें। कुछ जो चीज़ आप समझते हैं कि भाई मुश्किल है वो नामुमकिन नहीं होता, आप उस टारगेट को अचीव कर ले, क्या बात, अपने आप को चैलेंज कर ले। जब सबसे पहले आप अपने आप को चैलेंज करेंगे तो मैं समझता हूँ कि दुनिया में कुछ भी नहीं है मुश्किल आपके लिए। क्या बात, क्या और बात। जब आप अपने चैलेंज में जब आप उस टारगेट तक पहुंचेंगे तो आप वहां से फिर आप आगे सोचेंगे। थैंक, लेकिन हम हाजिरी से वाइंड अप करें क्योंकि टाइम खत्म। हम अमूमन यही करते हैं कि हम दूसरों को फॉलो करने के बजाय हम कॉपी करना शुरू करते हैं। तो कॉपी करना अगर हम बंद कर दें और हम अच्छी चीजों को एडॉप्ट कर लें। थैंक यू सो मच जी, बहुत बहुत माजरत। मैंने पहले से कहा था, मैं अगर प्रोग्राम में बैठे फिर आप मुझसे कहेंगे कि ये क्या हुआ, तो ये बात है मुझसे जरूर कहेंगे क्या हुआ। 1 मिनट रह गया है तो 1 मिनट में बस मैं कल बताऊंगी, कल बहुत खूबसूरत सी लेडी हमारे साथ मौजूद होंगी। मैंने कहा ना, रोशन पाकिस्तान का मकसद यही है, वो लोग जो यंगस्टर हैं, जो वो लोग जो उन एरियो में जिन्होंने कुछ ना कुछ किया है, उनकी एफर्ट है, वो यहाँ पर आएंगे। और कल बड़े मजे का शो होने वाला है क्योंकि मेरे मतलब का शो है कल भी। तो इंशाल्लाह इसके साथ साथ मैं ये जरूर कहूँगी कि जैसे सर ने कहा, एवरीवन थैंक यू सो मच। यहाँ पे मैंने कोशिश की सियासत को, मैंने कोशिश की पढ़ाई को, मैंने कोशिश की कुकिंग को, मैंने कोशिश की अपने अल्लाह बचाइयों को साथ रखते हुए प्रोग्राम चलाने की, क्योंकि ये एक प्रोग्राम ऐसा है जो पूरी टीम के साथ चलता है। लेकिन जाते जाते आपसे ये जरूर कहूँगी कि
اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کا رزق باندھ دیا ہے. ہم چاہے اس کو غلط طریقے سے کمائیں چاہے صحیح طریقے سے کمائیں, تو کوشش کریں صحیح طریقے سے کمائیں, اور انشاءاللہ ملک ختم نہیں ہوگا, ہم ختم ہو جائیں گے, ملک ختم نہیں ہوگا. بس اللہ سے دعائیں کریں کہ ہمارے اوپر جو مشکل ہے وہ کم ہو جائے, اور وہ لوگ جو اس وقت مستحق کے ہاتھ نہیں پھیلا سکتے ان کا سہارا بن جائے, کیونکہ امیر تو پھر بھی تھوڑا بہت بچائے, کچھ نہ کچھ کر لے گا, لیکن ہمارے پاس یا ان لوگوں کے پاس آسرے نہیں ہیں. اسی کے ساتھ روشن پاکستان کا وقت ختم ہوا. انشاءاللہ کل 2 سے 3 بجے پھر ملیں گے, تب تک کے لیے اللہ حافظ.